अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आज अडयाला जेल के अंदर वो कुछ देखा गया जो इससे पहले कभी भी नहीं हुआ। आज अडयाला जेल एक तरह से मैदान जंग बना रहा। आज इमरान खान साहब की अहलिया को कमरे में बंद करके कुंडी क्यों लगाई गई? आज जज साहब के पीछे अचानक कोई 15 से 20 पुलिस वाले क्यों खड़े कर दिए गए? इमरान खान साहब के वकला को 1.5 घंटा क्यों लगा अंदर जाने में? और वो तमाम सहाफी जो इससे पहले समात के अंदर मौजूद थे, वो एक ही समात हुई थी जिसमें तमाम साफी जा सके थे अंदर, और उसके बाद जो उन्होंने रिपोर्ट किया आज उनमें से कोई भी अंदर नहीं जा सका। आज अडयाला जेल के अंदर एक और वारदात पड़ी, और वो वारदात ये पड़ी कि इमरान खान साहब के वकला ने आज बायकॉट किया इस पूरी कार्रवाई का। उसके बाद वो बाहर आए, हंगामी तौर पे उन्होंने मीडिया को कुछ चीजें बताई, उसके बाद दोबारा अंदर गए। ताहम जो बड़ी चीज ये थी कि इमरान खान साहब के ऊपर फर्द जुर्म आज आयद होनी थी, आज फर्द जुर्म टल गई है। पूरी डिटेल आपके सामने रखते हैं। साइफर केस में जो पहली समात हुई थी, लास्ट समात के ऊपर भी मैंने ये बात कही थी कि मुझे ये खदशा है कि इसके बाद कोई रिपोर्टर अंदर नहीं जा सकेगा, और आज वही हुआ। आज वो तमाम साफी जो पहली समात के अंदर गए थे, जिस तरह से उन्होंने साफ रिपोर्ट किया था कि इमरान खान साहब बड़े डिटरमिन्ड हैं, वो जिस अंदाज से आए वो सारी चीजें हुई। कुछ लोगों को तो नौकरी से निकाल दिया गया, लेकिन आज कम से कम ये भी हुआ कि वो तमाम सहाफी जो उस समात के अंदर मौजूद थे, आज उनमें से किसी को अंदर जाने की इजाजत नहीं मिली, वो तमाम लोग बाहर खड़े रहे। आज इमरान खान साहब के वकला जो पहुंचे जब अदालत के अंदर, तो जेल के अंदर बल्कि, तो उनको अंदर नहीं जाने दिया गया। 1.5 घंटा लगा उनको उस कमरे तक जाने में जहां इमरान खान साहब के केस की समात होनी थी। उसके बाद जब वो अंदर जाते हैं, वो ये देखते हैं कि जज साहब वहां पे मौजूद हैं, कोई साफी वहां पे मौजूद नहीं है। तो इमरान खान साहब के वकला ने शोर मचाया कि ये क्या हुआ, कि यहां तो आपने कहा था कि ये ओपन ट्रायल होगा, यहां तो कोई साफी मौजूद नहीं है। तो उसके बाद बताया ये जा रहा है कि 4 जो पिंडी के वो गैर मारूफ साफी जो थे, उनको अंदर जाने की इजाजत मिली। उन 4 लोगों के अलावा बाकी जितने भी लोग थे उनको अंदर जाने की इजाजत ही नहीं मिली। हैरान कुन वाकया नाजरीन उस वक्त पेश आता है कि जब ये ट्रायल शुरू होता है साइफर का, और इमरान खान साहब की एहलिया जो है, आज उनकी फैमिली की तरफ से उनकी एहलिया जो थी वो पहुंची, और उनको एक कमरे में बिठा दिया जाता है। और बताया ये गया, उनके वकील ने भी इस बात की तस्दीक की, और वहां पे मौजूद जो साफी हैं, या फैसल अब्बास खर, मुरीद अब्बास साहब के छोटे भाई हैं, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की कि बुशरा बीबी जो है वो अंदर गई थी, अंदर पता नहीं क्या हुआ। जब इमरान खान साहब के वकील बाहर आए, सलमान सफदर साहब, तो उन्होंने ये बताया कि बुशरा बीबी जब अंदर गई, उनको एक कमरे में बिठा दिया गया, और कमरे में बिठाकर बाहर कमरे को कुंडी लगा दी गई, और तकरीबन 45 मिनट तक बुशरा बीबी उस कमरे के अंदर महसूर रही। उसके बाद उनके वकला ने शोर मचाया, और जब समाज शुरू हो चुकी हुई थी तो उनको भी अंदर जाने की जो है वो इजाजत मिली, वो भी अंदर गई। लेकिन हैरान कुन तौर पर कमरा अदालत का माहौल कैसा था? कमरा अदालत में जी बताया ये जा रहा है कि जो मीडिया नुमाइंदगान जिनको बनाया गया था, तकरीबन 4 लोग थे, और बाकी वो इमरान खान साहब के वकला ये कहते हैं कि हम किसी को नहीं जानते जो बाकी वो कौन लोग थे। और मीडिया के भी वो लोग थे जिन्होंने कभी साइफर की कार्रवाई को रिपोर्ट नहीं किया, जो इससे पहले कभी देखे नहीं गए। और उनके और इमरान खान साहब के दरमियान भी 50 फुट का फासला था, और बीच में एक शीशा लगा हुआ था। इमरान खान साहब की और जज साहब के दरमियान जो गुफ्तगू हो रही है, किसी सहाफी को उस वहां पे जो लोग बैठे हुए थे, किसी को वो आवाज तक उसकी नहीं आती थी। और 50 फुट के फासले पर कायम जो शीशे की दीवार थी, और उसको हटाया भी गया, और इमरान खान साहब का और शाह महमूद कुरैशी साहब का मुकालमा भी हुआ जज साहब से, लेकिन वो ये बताया जा रहा है कि वो किसी ने सुना ही नहीं। अच्छा, फिर क्या होता है कि जब ये समाज शुरू होती है तो जज साहब के पीछे उमूमन आपको पता है कि 1-2 लोग आते हैं, एक हर जज के साथ एक बंदा आता होता है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये होता है सिर्फ कि वो उनका जो कवर आल होती है उसको उतारने के लिए आता है। और ये बताया गया है कि जज अबू हसनात साहब की जो कुर्सी थी जहां पे वो बैठे हुए थे, उनके पीछे जो है तकरीबन 15 से 20 पुलिस वाले जो है वो खड़े कर दिए गए थे। तो जज साहब ने कहा यार कि ये सब क्या हो रहा है, कि ये पुलिस वाले यहां पे क्यों खड़े? उनको बताया गया जी यहां तो भाई सिक्योरिटी के मसाइल हैं, इसलिए ये यहां पे खड़े। तो उन्होंने कहा यार मैंने तो ऐसा कोई हुक्म भी नहीं दिया, जेल के अंदर अब कौन से सिक्योरिटी के मसाइल हैं? साफी अंदर नहीं आ सकते, वही लोग अंदर आ सकते हैं जिनका नाम अंदर से लिख कर बाहर आता है या भेजा जाता है। तो ये कौन से लोग हो सकते हैं जो वहां पे सिक्योरिटी के मसाइल क्रिएट करेंगे? वहां पे एक और एतराज शुरू हुआ। जब केस चला तो इमरान खान साहब के वकला ने अगेन शोर मचाया कि आपने तो ये कहा था कि ये ओपन ट्रायल होगा, इसमें तमाम मीडिया मौजूद होगा।
اور جج صاحب کو جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ بہت جلدی تھی، وہ فرد جرم عائد کرنا چاہتے تھے، اور عمران خان صاحب کے وکلاء نے جی یہ کہا کہ یہ تمام تر غلطیاں دوبارہ نہ کریں، یہ سب آپ ریپیٹ کر رہے ہیں، اس سے پہلے بھی یہی ہوا تھا، چونکہ ابھی تک اس کیس کے اندر آپ نے اوپن ٹرائل کو انشور نہیں کیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی اس کے اوپر فیصلہ آیا نہیں ہے، تفصیلی فیصلہ جب آ جائے اس کے بعد آپ اس کو شروع کریں، تو بتایا جا رہا ہے کہ نہیں، جج صاحب کو بہت جلدی تھی، انہوں نے کہا کہ نہیں اس کی فرد جرم عائد ہونی ہے، تو آج انہوں نے کوئی متفرق درخواستیں جو ہے وہ دائر کر دی، ایک جو حکمت عملی تھی، یہ جج صاحب کا جو منصوبہ تھا، جو پروسیکیوشن کا منصوبہ تھا فرد جرم عائد کرنے کا، اس کو تو بریک لگی، اور 6 جو متفرق درخواستیں تھیں ان کو نپٹایا گیا، ان کو تو ختم کیا گیا، لیکن آج بشرا بی بی صاحبہ کو کمرے کے اندر بند کرنا، جج صاحب کی کرسی کے پیچھے 15 سے 20 پولیس والوں کا ہونا، اور ان تمام صحافیوں کو اندر جانے کی اجازت نہ ملنا جو اس سے پہلے اس کیس کو رپورٹ کر چکے ہیں، اور بڑی خبریں بنی تھی، جب وہ سماعت رپورٹ ہوئی تھی تو پورا نیریٹو چینج ہو گیا تھا، تو ظاہر ہے اگر عمران خان صاحب کو اندر رکھا ہوا ہے تو ایک پرپز کے تحت اندر رکھا ہوا ہے، اگر یہ سماعتیں جو ہیں وہ ان کیمرہ ہو رہی ہیں تو یہ بھی ان پرپز ہو رہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اب صحافیوں کو اجازت دے دی جائے اندر جا کے اور وہ سب چیزیں آ کر باہر بیان کریں اور پھر وہ سارے کا سارا بیانیہ دفن ہو جائے، ساری کی ساری محنت جو ہے وہ ختم ہو جائے، تو اب ظاہر ہے یہ خدشہ تھا موجود اپنی جگہ پہ، اور ان صحافیوں کو تو اب اندر جانے کی اجازت نہیں ملی، تاہم عمران خان صاحب کے وکلاء نے باہر آ کر جو شور مچایا، انہوں نے کہا کہ اب ہم باہر آ کے آپ کو بتا رہے ہیں کہ فرد جرم عائد نہیں ہو سکی، وہ عمران خان صاحب کے وکلاء کی کامیابی ہوئی، لیکن ظاہر آج نہیں ہوئی تو وہ کل ہو جائے گی، جس انداز سے یہ ٹرائل چل رہا ہے، لیکن جو انشور کیا گیا تھا اوپن ٹرائل وہ نہیں ہو سکا، اوپن ٹرائل یہ نہیں ہے، یہ کسی طور بھی اوپن ٹرائل نہیں ہے کہ جنرل پبلک کا بھی وہ تاثر دیا جاتا ہے، ایسے لوگوں کو لا کر بٹھایا جاتا ہے جن کو کوئی نہیں جانتا ہوتا، آج ان صحافیوں کو لا کر بٹھایا گیا جنہوں نے کبھی سائفر کی کارروائی کو اس سے پہلے رپورٹ ہی نہیں کیا، تو اب انہوں نے کہا جی کہ ہم نے اعتراض کیا، ہم نے اس کے اوپر شور مچایا کہ یہ نہیں ہو سکتا، جب تک صحافی اندر نہیں آئیں گے اس کیس کی سماعت نہیں چلے گی، اور انہوں نے کہا ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، اور وہ دوبارہ اب تحریک انصاف اس اوپن ٹرائل کو جو برائے نام ایک اوپن ٹرائل تھا اس کو اب دوبارہ چیلنج کرنے جا رہی ہے، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ کے اندر ہمارے کیسز نہیں لگ رہے، میڈیا کو اندر نہیں آنے دیا جا رہا، اور عمران خان صاحب نے اور شاہ محمود قریشی صاحب نے بالکل یہ چیز واضح کر دی ہے کہ بالکل آپ کیس کو چلائیں، ٹرائل کریں، فرد جرم عائد کریں، لیکن آپ کو میڈیا کو اندر جانے کی اجازت دیں، آپ میڈیا کی موجودگی میں یہ سب کریں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ میڈیا ہونا چاہیے، اور یہ میڈیا کے بغیر کسی صورت بھی اس کو اوپن ٹرائل نہیں کہا جا سکتا، آپ ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار کریں، جب وہ فیصلہ آ جائے اس کے بعد آپ ضرور فرد جرم لگائیں، اور کوئی بھی نہیں جانتا کہ اندر کیا ہو رہا ہے، اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اندر بہت سردی ہے، اور جو سماعت کرنے والا جو بینچ تھا یا جو جج صاحب کی جہاں پہ کرسی تھی وہ بہت دور تھی، صحافیوں کو وہاں سے بہت دور بٹھایا گیا ہوا تھا، اور ایون خان صاحب کا جو وکلاء کے ساتھ مکالمہ ہے وہ تک جو ہے وہ سنائی نہیں دے رہا تھا، اور جو پولیس والے کھڑے تھے اس کے اوپر جج صاحب بھی بڑے حیران تھے کہ یہ کیوں کھڑے کیے گئے، ان کو پھر ہٹایا گیا، تو یہ سائفر کی جو ہے وہ روداد ہے، اب معاملہ بھائی واپس چلا گیا اسی نہج کے اوپر جہاں پہ یہ لاسٹ سماعت سے پہلے تھا، یعنی کہ سماعت ہوگی اور مرضی کے کچھ صحافی جائیں گے، ان کی کوئی خبر نہیں آئے گی، اور عمران خان صاحب کے وکلاء کو ہی باہر آ کر بتانا ہوگا کہ اندر آج یہ ہوا، اور اس کو اگر وہ چیلنج بھی کریں گے تو اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ انہی لوگوں کے پاس اس کیس نے جانا ہے جنہوں نے اس سے پہلے اس کے اوپر اپنا فیصلہ دیا ہوا ہے، تو اب ایک عجیب سی صورتحال ہے، اور خاص طور پہ یہ جو بشرا بی بی صاحبہ کا کمرے کے اندر بند کرنا تھا یہ مطلب سمجھ سے باہر تھا، اور یہ بتایا گیا جی کہ مطلب مقصد کیا ہو سکتا ہے، دیکھیں بتایا جو بھی جائے، اس کو جو بھی تصدیق دیا جائے، یہ انتظار کروانے کے لیے وہاں بٹھایا گیا تھا، تو انتظار کا یہ مطلب تو نہیں کہ باہر سے کنڈی لگا دی جائے، انتظار کرنے کا یہ مطلب تو نہیں کہ تصدیق کی جائے، تو بیسکلی مجھے یہ لگتا ہے کہ تھوڑا سا ٹارچر کرنا مقصود ہوگا یا زج کرنا مقصود ہوگا، اور ورنہ کنڈی لگانے کا ایسا کوئی جواز وہاں پہ موجود نہیں تھا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔